अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डियर व्यूवर्स और मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन व नाज़रीन, आज हम जमी ख़ल्क़ पर हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत व शफ़क़त के टाइटल के तहत जानवरों और परिंदों पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत व शफ़क़त के बारे में चंद अहादीस बयान करेंगे। इस बाब में सबसे पहली हदीस है हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा से रिवायत है कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक औरत को एक बिल्ली की वजह से अज़ाब दिया गया। उसने उस बिल्ली को किसी जगह बंद कर दिया था, यहाँ तक कि वो भूखी मर गई। वो औरत उसकी वजह से दोज़ख में दाखिल की गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला उससे फरमाएगा, अल्लाह ताला खूब जानता है कि जब तूने उसे बांधा तो तूने ना उसे खिलाया और ना ही उसे पिलाया और ना ही उसे खुला छोड़ा, यहाँ तक कि ना ही उसे खुला छोड़ा कि वो खुद ज़मीन के कीड़े और मकोड़े खा लेती। ये हदीस शरीफ का हवाला सुन लीजिए। ये सही बुखारी की हदीस है, किताबुल मसाक़ा, और हदीस नंबर इसका 2236। और यही हदीस सही मुस्लिम शरीफ में भी आई है, किताबुस सलाम के तहत। हदीस नंबर सही मुस्लिम का है 2242। इसी तरह आगे एक और हदीस हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है। हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक औरत अपनी बिल्ली ही की वजह से दोज़ख में दाखिल हो गई, जिसे उसने बांध कर रखा था। उसे ना तो खुद खिलाया और ना ही छोड़ा कि वो ज़मीन के कीड़े मकोड़े ही खा लेती, हत्ता कि वो कमज़ोरी से मर गई। यह हदीस भी मुत्तफ़क़ अलैह है। मुत्तफ़क़ अलैह का मतलब ये होता है कि सही बुखारी और सही मुस्लिम दोनों किताबों में हदीस आई है। इस हदीस का भी हवाला सुन लें। सही बुखारी में किताब बदउल खल्क़ के अंदर हदीस नंबर है 3140, और सही मुस्लिम में किताब बिर्र वस्सलात व आदाब के तहत आई है सही मुस्लिम में। और सही मुस्लिम का जो नंबर है वो है 2619। इसी तरह और भी कई कुतुब हदीस में आई है। इमाम इब्न माजा ने सुनन इब्न माजा में, और इमाम अब्दुर रज़्ज़ाक़ ने मुसन्नफ़ अब्दुर रज़्ज़ाक़ में, और इसी तरह मुस्नद अहमद बिन हम्बल में, और मुस्नद अबू याला में, और मुस्नद इब्न रहविया में, और इसी तरह इमाम दालमी ने मुस्नद अल फिरदौस में इसे रिवायत किया है। इसी तरह एक और हदीस है आगे, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक कुत्ता किसी कुएं के गिर्द घूम रहा था। करीब था कि वो प्यास से मर जाएगा। अचानक उसे बनी इसराइल की एक बदकार औरत ने देख लिया। उसने अपना मोज़ा उतारा। उस ज़माने में मतलब चमड़े के मोज़े चलते थे, लेदर के, आज भी खैर चलते हैं। तो उसने उस मोज़े में उससे पानी निकाल कर, उस कुएं से पानी निकाल कर उस कुत्ते को पिला दिया। उसके इस अमल की वजह से उसकी मग़फ़िरत फरमा दी गई। अंदाज़ा करें आप कि इंसान के इतने छोटे छोटे अमल की वजह से भी अल्लाह ताला किस अमल से राज़ी हो जाए, ये कोई नहीं जानता। ये हदीस भी मुत्तफ़क़ अलैह है। सही बुखारी और सही मुस्लिम दोनों में आई है। सही बुखारी में ये हदीस है सही बुखारी में हदीस है 3280, और सही मुस्लिम में ये है 2245। इसी तरह आगे एक और हदीस है हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक शख्स जा रहा था कि उसे रास्ते में शदीद प्यास लगी। उसने एक कुआं देखा तो वो उस कुएं में उतर गया और पानी पिया। जब
وہ کنویں سے نکلا تو اس نے دیکھا کہ ایک کتا پیاس کی وجہ سے ہانف رہا ہے اور کیچڑ چاٹ رہا ہے۔ اس شخص نے سوچا اس کتے کی بھی پیاس سے وہی حالت ہو رہی ہے جو کچھ دیر پہلے میری ہو رہی تھی۔ پھر وہ شخص کنویں میں اترا اور اپنے موزے میں پانی بھرا، پھر اس موزے کو منہ سے پکڑ کر اوپر چڑھا اور کتے کو پانی پلایا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی یہ نیکی قبول کی اور اس کی مغفرت فرما دی۔ صحابہ اکرام علیہم الرضوان نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ان جانوروں میں بھی ہمارے لیے اجر ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر تر جگر والے یعنی ہر زندہ جانور میں اجر ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی کسی بھی مخلوق سے نیکی کرنے پر اجر ملتا ہے۔ یہ حدیث بھی متفق علیہ یعنی صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں آئی ہے، اور جو میں نے الفاظ پڑھے ہیں وہ صحیح مسلم کے الفاظ ہیں۔ صحیح بخاری میں اس حدیث کا نمبر ہے کتاب المساقت کے تحت 2234 حدیث نمبر، اور صحیح مسلم میں کتاب السلام کے تحت حدیث نمبر ہے 2244۔ اسی طرح ابو داود میں اور الغرض تمام کتب حدیث میں حدیث آئی ہے۔ اسی طرح ایک اور آخری حدیث سماعت فرمائیں۔ حضرت عبداللہ بن جعفر رضی اللہ عنہ بیان کرتے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک انصاری شخص کے باغ میں داخل ہوئے تو وہاں ایک اونٹ دیکھا۔ جب اس نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو وہ رو پڑا اور اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، اونٹ کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس تشریف لے گئے اور اس کے سر پر دست شفقت پھیرا، اپنا ہاتھ پھیرا اس کے سر پر، اس اونٹ کے سر پر، تو وہ خاموش ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے دریافت فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا وہاں جو لوگ تھے کہ اس اونٹ کا مالک کون ہے، یہ کس کا اونٹ ہے؟ انصار کا ایک نوجوان حاضر خدمت ہوا اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ میرا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم اس بے زبان جانور کے معاملے میں اللہ تعالیٰ سے نہیں ڈرتے جس کا اللہ تعالیٰ نے تمہیں مالک بنایا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس نے مجھے شکایت کی ہے کہ تم اسے بھوکا رکھتے ہو اور اس سے بہت زیادہ کام لیتے ہو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان یہ ہے کہ آپ تمام کائنات کی زبان جانتے، تمام کائنات کی مخلوقات کی زبان جانتے ہیں۔ اونٹ نے اپنے حال سے، اپنی زبان سے اپنا حال بیان کیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کی زبان کو سمجھے اور اس کے مالک سے اس کی بازپرس کی اور اسے کہا کہ کیا تم اللہ سے نہیں ڈرتے ہو؟ اس نے مجھے شکایت کی ہے اس اونٹ نے کہ تم اسے بھوکا رکھتے ہو اور اس سے زیادہ کام لیتے ہو۔ اس حدیث کو امام ابو داود، امام احمد بن حنبل، امام ابن ابی شیبہ، امام ابو یعلا نے روایت کیا ہے، اور امام ابو داود نے کتاب الجہاد کے تحت حدیث نمبر 2549، امام احمد بن حنبل نے اسے المسند میں حدیث نمبر 1754 اور امام ابن ابی شیبہ نے اسے 31756 31756 حدیث نمبر کے تحت روایت کیا ہے۔ اور بھی کئی کتب حدیث میں امام ابو یعلا نے مسند میں، اور امام ابو عوانہ نے مسند میں، امام مقدسی نے احادیث المختار میں، امام مزی نے تہذیب الکمال وغیرہ میں اسے روایت کیا ہے۔ تو آج کا درس یہی ہے کہ ہمیں تمام مخلوقات پر جو ہے رحمت اور شفقت سے پیش آنا چاہیے۔ انشاءاللہ آنے والی ویڈیو میں اور بھی اسی طرح کے اور بھی بیانات انشاءاللہ ذکر کیے جائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔